अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं शनीला अमार और आप देख रहे हैं हमारा वीलॉग टाकरा। आपसे मुलाकात हो रही है ईद के 3 दिनों के बाद, और इस ईद के दरमियान आप लोगों ने खूब गोश्त खाया होगा। अब हमारी सियासी जो बातें हैं उनको भी हज़म कर लीजिए गोश्त हज़म करने के बाद। और आज भी हम बात करेंगे जो सियासत है उसकी गर्मा गर्मी में कोई कमी नहीं आ रही, ख़ासतौर पर खैबर पख्तूनख्वा से तो फिर वही धमकियाँ और उसका सिलसिला शुरू हुआ है। आज कुछ ब्रेक थ्रू हुआ है, क्या हुआ उस पर हम बात कर लेंगे। इलेक्शन कमीशन जो है वो ट्राइब्यूनल्स को लेकर सुप्रीम कोर्ट जा चुका हुआ है, उसके ऊपर क्या पेशरफ्त हुई है, और आज एक बहुत बड़ी मुलाकात हो रही है। वो मुलाकात क्या है आप वीडियो को आखिर तक देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगी। और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मेरे साथ मौजूद है ज़हीर। अस्सलाम वालेकुम ज़हीर। जी वालेकुम सलाम। बिल्कुल। कैसे हैं ज़हीर, और ईद कैसी गुजरी आपकी? ईद बस उसी तरह ही, इसी तरह गोश्त खाते हुए और गोश्त बारिश हो गई हुए। बारिश हो गई, लेकिन पहला दिन बहुत गर्म था। और वही गर्मी हमें सियासत में फिर नजर आनी शुरू हो गई, क्योंकि केपीके वाले जो गंडापुरा में कुछ अभी तक उनकी जो टोन है उसमें कमी नहीं आ रही है। जब वो वफाक की साइड पे आते हैं, जैसे आज भी वो अवैस लगारी के साथ और उन्होंने मोहसिन नकवी के साथ बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस की, तो चले जी मामला तय कर रहे हैं, मामला की तरफ जा रहे हैं। लेकिन जैसे ही वो खैबर पख्तूनख्वा जाते हैं, पता नहीं उसकी गर्मी उनको चढ़ जाती है कि वहाँ से वो बढ़ के शुरू हो जाती हैं। फिर वो बिजली की चोरी पे आ जाते हैं, बिजली की लोड शेडिंग के ऊपर आ जाते हैं। देखें, आप जिस इलाके में रह रहे हैं, मुझे नहीं पता लोड शेडिंग का, मैं जहाँ रह रही हूँ लोड शेडिंग नहीं हो रही। वजह हमारा फीडर पे 100% रिकवरी है। जहाँ जहाँ पे रिकवरियाँ हैं वहाँ पे लोड शेडिंग नहीं है। तो असूल है, सबसे ज़्यादा चोरी खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में होती है, और उसके बाद वो कहते हैं हमें बिजली भी फ्री दे दें। अब आप भी 50 रुपये पर यूनिट दे रहे हैं, मैं भी 50 रुपये पर यूनिट दे रही हूँ, लेकिन अगर उनको जाके कहें कि आपको फ्री बिजली दे दें कि आपका दिल नहीं दुखेगा, तो बिजली का बिल तो सब ने देना है। आप 70-80% बिजली चोरी करें और उसके बाद वफाक को धमकियाँ दें, तो क्या ये रवैया कोई सेंसिबल रवैया है? नहीं शनीला, देखें इसमें एक चीज़ तो ये है कि अगर बिलफर्ज केपी में नून लीग की या नून लीग की कोई इत्तेहादी हुकूमत होती, फ़र्ज़ कर लें, और उनके मामलात जो हैं इस किस्म के सारे बिल्कुल ठीक ठाक होते, तो सवाल ये है तो क्या उस वक्त भी ये वाला चोरी वाला मामला उसी तरह उठाया जाता? असल मसला ये है। अब मसला ये है कि केपी में ज़रा सीएम अलग पार्टी है, सीएम ज़रा एग्रेसिव है, और वो जब भी कोई बात करता है तो फिर वफाक की तरफ से इस तरह के मैसेजेस जाते हैं कि बिजली चोरी होती है, ये इस तरह की चीज़ें होती हैं। नहीं, ये तो देखिए 10 साल इनकी हुकूमत हो चुकी है ना, और बात यह है कि बिजली वहाँ पे चोरी भी, इनकी रिकवरियाँ भी नहीं होने देते हैं, क्योंकि पुलिस भी अपनी होती है, FIR भी दर्ज नहीं होने देते। तरबेला डैम से जो इनका पानी रोका गया, तो इनको वहाँ पे कंसेशन मिलती है 1.5 रुपये पर यूनिट, इनको कम किया था पानी रोकने का। हालांकि जो तरबेला डैम बना हुआ है वो भी वफाक ने उसका कर्जा उतारा है ना, कर्जे पे बना हुआ था वो सारा। तो आप ने बिजली के बिल तो देना ही देना है ना, ये इस पे आ ही नहीं सकता कि इत्तेहादी की हुकूमत होती है जिसकी होती है। पंजाब के अंदर भी जिस फीडर के ऊपर 20 से 30% लाइन लॉसेज हैं, वहां पे 5 से 6 घंटे लोड शेडिंग हो रही है। इनके तो 80% लाइन लॉसेज हैं। नहीं, ये मामला जो है ये मेरे ख्याल में इनको हल करने चाहिए, मिलके हल करने चाहिए। लेकिन असल मसला ये नहीं है। मसला ये है कि जो जिस तरह आपने बात की है कि जो केपी के सीएम है अली बिन गंडापुर साहब, वो एग्रेसिव मशहूर हैं शुरू से। और दूसरा ये है कि इमरान खान साहब ने उनको एक किस्म का, अगर मैं कहूँ कि आउट ऑफ द वे अगर कहना चाहिए मुझे, कि उनको बनाया है, तो ज़ाहिर है इमरान खान साहब की कोई तवक्कुआत भी थी उनसे इस हवाले से, शायद गवर्नर से ज़्यादा एक डिफाइंस की पॉलिटिक्स के हवाले से। तो वो मेरे ख्याल में बिल्कुल अपनी जो उनका स्टाइल है उसी हिसाब से चल रहे हैं। और ये बात बिल्कुल ठीक है कि जिस वक्त वो मिलते हैं वज़रा से आके या वफाक में किसी से मिलते हैं तो मैसेज तो अच्छा ही जाएगा ना, उस वक्त तो उस तरह का काम नहीं कर सकते। अच्छा, आपने अभी कहा ना डिफेंस के लिए उन्होंने किया हुआ है, तो पिछले दिनों ये खबरें भी आई थी कि अलीमा खान ने भी शिकायत की है कि हम अगर केपी के किसी साइड से एहतजाज करना चाहते तो वहाँ का वज़ीर आला हमें नहीं करने देता। फिर आपने वीडियोस भी देखी थी, स्काइप पे सारे इकट्ठे हुए थे, तो परवेज़ हटक ये अली अमीन गंडापुर जो था वो उनको रोक रहा था कि आप एहतजाज की तरफ उस तरह से ना जाएं। तो जो इमरान खान की तवक्कुआत है वो तो फिर होती हुई नजर नहीं आ रही, जिस तरह की एग्रेसिव पॉलिटिक्स सिर्फ ये बिजली के ऊपर ही कर रहे हैं। लेकिन इमरान खान को छुड़ाने के लिए या इमरान खान के केसेस को खत्म करने के लिए जो प्रेशर इमरान खान चाहते कि बिल्ड करें, वो तो अमीन गंडापुर की तरफ से नहीं फिर हो रहा। अच्छा, इवन वो इतना नाकाम जलसा करवाया सवात में। बिल्कुल, इसमें 2 चीज़ें हैं। एक आपको याद है साफियों से भी मिले थे और अपने लीडर से भी इमरान खान साहब मिले थे महीना पहले। तो उस वक्त उन्होंने कहा था कि मेरे छुड़ाने के हवाले से आप ना करें, लेकिन आप एहतजाज करें और आप जो गवर्नेंस के इशू हैं इनको उठाएं। फिर धांधली के इशू के ऊपर उन्होंने कहा था इसको उठाएं। तो मेरे हवाले से मेरे ख्याल में मुमकिन है। देखें, इमरान खान साहब को पिछले अगर पूरे महीने में देखा जाए, जून और मई के एंड पे इमरान खान साहब को रिलीफ मिला है, तो उनको मेरा नहीं ख्याल कि कोई इतनी ज़्यादा इस टाइम ज़रूरत है प्रोटेस्ट की। लेकिन जिस किस्म की पार्टी के अंदर उन्होंने जिस तरह कहा था कि मेरी पार्टी इंगेज नहीं करेगी, अचकजई वाले इशू के ऊपर देख लें, इस चीज़ की उन्हें रियलाइजेशन है
کہ میری پارٹی کے اندر گروپنگ ہے اور میری پارٹی کے اندر اس طرح سے جس طرح ایک پلیٹ فارم سے آواز اٹھنی چاہیے اس طرح کا کوئی میسج نہیں. اس کا اپنے کیسز کے حوالے سے ان کو کوئی اتنا زیادہ میرا نہیں خیال نہیں, لیکن پریشر جو بلڈ کرنا چاہیے ویسا پریشر تو بلڈ نہیں ہو رہا نا, مطلب سارا کچھ نارمل ہے. اب زین قریشی جب اپنے والد سے مل کے جیل سے نکلے تو انہوں نے بھی کہا کہ ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں, لیکن 2 شرطیں ہیں, ایک 9 مئی کے اوپر جوڈیشل کمیشن بنا دے, ایک 8 فروری کے اوپر کمیشن بنا دے. تو وہی کمیشن والا ہے. ویسے حکومت کہ ٹھیک ہے ہم بنا دیتے کمیشن تو پھر اپنا کام کرتا رہے گا. تو وہ جو مذاکرات والی ان کی ہے اس پہ بھی مجھے لگتا ہے کوئی کنفیوژن پھیلی ہوئی ہے, اس وجہ سے یہ پریشر جو ہے وہ بلڈ کر نہیں پاتے. لیکن جو پریشر اب ان کو چاہیے الیکشن 8 فروری کے اوپر, ابھی ٹرائبونلز کا معاملہ تھا جو کہ انہوں نے جو کر دیا تھا, چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے بنا دیا تو الیکشن کمیشن گئی ہے. آج جو چیف جسٹس نے ان کی معطل کرنے کی استدعا تو مسترد کی اور کمیٹی کے پاس بھیج دیا, کیونکہ اس میں آئینی تشریح کا معاملہ آ رہا ہے. تو انہوں نے جو پریکٹس اینڈ پروسیجر بل اس کے اندر تھا کہ آئینی تشریح کا معاملہ لارجر بینچ کرے گا. تو لیکن چیف جسٹس نے جو ریمارکس دیے ہوئے ہیں, انہوں نے کہا کہ 209 کہ 219C جو ہے اس میں کلیئر ہے کہ ٹرائبونل بنانے کا اختیار الیکشن کمیشن کا ہے. انہوں نے کہا کہ جی ہم نے عدالتی فیصلوں کا حلف نہیں اٹھایا, اب ہم نے آئین اور قانون کا حلف اٹھایا. اور جب آئین کی تشریح عدالت نے کی اس کو پیچیدہ کیا, اور یہ 63A کا معاملہ ہمارے سامنے ہی ہے کہ جب اس کو 2-3 دفعہ اس کی تشریح کرنی پڑی ہے نا, پنجاب کو لے کے پوری حکومت ہی وہاں پہ تلپٹ ہو گئی تھی. تو اب اس پہ لارجر بینچ بنتا ہے اور بہت زیادہ چانسز یہی ہیں کہ الیکشن کمیشن کو ہی اختیار ملے گا ٹرائبونلز کا. تو پھر کیا کرے گی پی ٹی آئی؟ دیکھیں, ایک تو اگر تو لارجر بینچ بنے گا اس میں خالی چیف جسٹس صاحب کے ریمارکس جو ہے نا وہ کافی نہیں ہے. نہیں, لیکن 209C جو ہے یا 219C میں اب تھوڑا سا اس میں کنفیوز ہو رہے ہوں, وہ کلیئر ہے اس معاملے میں. دیکھیں بات یہ ہے کہ اس وقت 219C کو اگر دیکھا جائے اس حساب سے الیکشن کمیشن کا اختیار ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اچھا, یہ جب ظاہر بنایا گیا ہوگا اس وقت تو یہ تھا کہ کوئی ریگنگ کی کمپلین لے کے آتا ہے, کوئی کس لیول کا. یہ اپنی نوعیت کا شنیلا جو ہے نا فروری 8 والا 24 والا جو الیکشن ہے, اپنی نوعیت کا ایک انوکھا چیز ہے. انوکھی کیسے ہے؟ پہلے نمبر پہ RO اور اس میں پریزائڈنگ افیسر, اور دوسرے نمبر پہ الیکشن کمیشن کے جو ہیں انتظامیہ, ان کے اوپر الزام ہے. 2018 میں بھی تھے. نہیں, میں کہہ رہا ہوں ڈائریکٹ ان کے اوپر الزام ہے. اچھا, اب اس کے اوپر ٹیکنیکلی بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں, وہ اصولی طور پہ ٹریبیونل بنانے کا اختیار کس کو؟ الیکشن کمیشن کو. لیکن عدالت کے اندر یہ چیزیں دیکھی جائیں گی کہ الیکشن کمیشن فارم 47 والا جو ایشو ہے وہ اپنی جگہ پہ, RO اور پریزائڈنگ افیسر سمیت الیکشن کمیشن کے اوپر الزام آ رہا ہے اپنی جگہ پہ. اب کیا جس کے اوپر الزام آئے گا وہ خود اپنا جج مقرر کر سکتا ہے وہ؟ اور اس کے ساتھ سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ انہوں نے جو وہ لے کے آئے تھے, ترمیم لے کے آئے تھے بیچ میں کہ ریٹائر, یہ آرڈیننس لے گئے, ترمیم نہیں آرڈیننس جو لے کے آئے ریٹائر, اس پہ سخت ریمارکس آئے ہیں چیف جسٹس کے. ایگزیکٹلی, میں وہی کہہ رہا ہوں نا, یہ چیزیں ساری ملی ہوئی ہیں. آرڈیننس کے تحت اب انہوں نے کیا کیا ہے, اس میں MLF ID نظر آ رہی ہے کہ ریٹائر جج ہے. اب ریٹائر جج ہے, مطلب میں ایک سٹنگ جج ہوں, آپ ریٹائر جج ہیں, آپ گھر بیٹھی ہوئی ہیں آرام سے, کچھ بھی نہیں کر رہی, ٹھیک ہے. آپ کو ایک بیٹھے بٹھائے آفر آ جاتی ہے, برات ملتی ہیں, آپ کو TADA ملتا ہے, آپ کو سارا کچھ ملتا ہے, تو آپ نے سٹنگ جج جو ہے وہ پریشر پھر برداشت کر لیتا ہے. جو ریٹائر ہوتا ہے اس کو تو مراد چاہیے ہوتی ہے, وہ تو جناب فیور کر دے گا اس کو کہ جس نے اس کو آفر کی ہے. اب حکومت یا الیکشن کمیشن اگر کسی ریٹائر جج کو لگاتا ہے, کیونکہ اس کی بینیفیشری الیکشن کمیشن ہے, اس کی بینیفیشری حکومت ہے, تو وہ خود اپنے اوپر جج لگائے گی. یہ سارے معاملات جو ہیں وہ آرڈیننس پہ تو چیف جسٹس نے کہا کہ جب پارلیمنٹ موجود ہے تو آرڈیننس کیوں لا رہے ہیں؟ آرڈیننس لانا پارلیمنٹ کی توہین ہے. لیکن ہم نے 2018-22 کے درمیان بھی دیکھا تھا بہت سے آرڈیننس آئے تھے. دیکھیں 2018 کے اگر الیکشن میں دیکھیں نا ظہیر, تو میں کہتی ہوں کہ چیف جسٹس کی حد تک چیزیں انوالو تھی نا. آپ کو مجھ سے زیادہ پتہ ہے کہ سعد رفیق جب ہارے تھے عمران خان سے اور ان کی ریکاؤنٹنگ ہو رہی تھی, تو ریکاؤنٹنگ جب سعد رفیق جیت رہے تھے اس ریکاؤنٹنگ میں 2-2.5 ہزار کا فرق تھا, تو ثاقب نثار نے ریکاؤنٹنگ رکوا دی تھی اور سپریم کورٹ گئے. سعد رفیقوں نے بڑی منتیں کہ اس نے نہیں ریکاؤنٹنگ ہونی تھی, بعد میں پھر سعد رفیق کو سیٹ جیت گئے تھے. شاہدہ خان عباسی کا کیا ہوا تھا, ریکاؤنٹنگ ہو رہی تھی, جیت رہے تھے, تو انہوں نے کہا جی ابھی ہم بند کرتے, صبح جائیں گے. صبح آرمی وہاں پہ پہنچ گئی, انہوں نے کہا جی ریکاؤنٹنگ. اتنی زیادہ جو جس لیول پہ آرمی اور جو چیف جسٹس انوالو تھے وہ 2008 فروری میں ہمیں نظر نہیں آئی ہیں یہ چیزیں. فروری میں اور پھر دوسری بات یہ تھی کہ ان کو تو پھر فارم 45 مل گئے ہیں
2018 में तो फॉर्म 45 हाथों से लिख लिख के उन्होंने कागजों पे आपको पकड़ा दिया था, ये ले जी आप कितने वोट, तो कोई फॉर्म भी नहीं था, कुछ भी नहीं था, जो बकायदियत तब हुई थी। हाँ, ये भी मैं क्रेडिट देती हूँ पीटीआई को कि सोशल मीडिया के जरिए, मीडिया में अपने लोगों के जरिए उन्होंने एक प्रेशर बना दिया फॉर्म 45 47 का। नवाज लीग वो काम नहीं कर सकी, वो तो साकिब निसार को भी अकाउंटेबल नहीं बना सकी जिसने इतना खुला जो है धांधली जो है ना उसको सपोर्ट किया। तो इस मामले में क्रेडिट जाता है पीटीआई को कि उन्होंने एक सिनेरियो क्रिएट कर दिया कि जहां से प्रेशर बिल्ड होता है। नवाज लीग नाकाम रही उस सिनेरियो को करने में, जबकि उनसे खुला 30 से 35 सीटें छीनी गई थी 2018 के अंदर। बिल्कुल, देखिए इसमें अगर आप कह रहे हैं फरवरी का और उसका कंपैरिजन इसलिए नहीं है, इसमें एक अलग नोयत की चीज़ सामने आई है जो पहले कभी नहीं आई थी कि फॉर्म 45 हो सकता है 2018 में ना मिले हो या नहीं मिले, हाथों से लिख इनका पोलिंग एजेंट्स को निकाला गया था वहां से, आपके कैमरों ने काम करना छोड़ दिया था जहां पे हाथों से लिखे हुए फॉर्म 45 होंगे। पहले नंबर बात यह है कि इस दफा खुद आपने कहा है कि फॉर्म मिले फॉर्म 45। अब फॉर्म 45 मिले हैं, वो खुद सबूत हैं। जब फॉर्म 45 मिल गए हैं तो उस फॉर्म 45 की बजाय फॉर्म 47 सामने आ जाता है, उसकी बुनियाद के ऊपर दे दिया जाता है। नहीं, वो हर एक में होता है। फॉर्म 45 जो होता है ना वो हर आपके उसके होता है, पोलिंग बूथ का होता है, और उसके बाद जो फॉर्म 47 होता है वो सारी कंपाइलेशन होती है। मैं वही कह रहा हूँ ना कि देखिए फॉर्म 45 बेशक हाथों से लिखा हुआ था पहले, लेकिन उस फॉर्म 45 के अकॉर्डिंग, बिल्कुल अकॉर्डिंग उसके हिसाब से फॉर्म 47 बनता था। अब इन्होंने क्या किया कि फॉर्म 45 बिल्कुल अलग है और फॉर्म 47 डाले हुए ना सारे वेबसाइट पे, कितने लोगों ने वहां पे तज्जिए किए। मैं इस्लामाबाद की, अब मुझे मिसाल दे दें, एक बंदा कहता है नहीं, जो इलेक्शन कमीशन ने डाले फॉर्म 45 उसका कितना तज्जिया किया लोगों ने। नहीं, मैं ये कह रहा हूँ जिस वक्त कोर्ट के अंदर कहा गया तारिक फजल को 2 और अंजुम वकील को और एक और को कि आप अपने लेके आए, बाकी सारे उस हल्के के हलीफ जो हारने वाले थे हरीफ वो सारे लेके आ जाते हैं, जीतने वाला नहीं लेके आता, फिर सवाल उठेगा। 2-3 हल्कों में ऐसा हो जाता है, लेकिन तो इस्लामाबाद की ही डिस्कस हुआ है ना, इस्लामाबाद की ना, लेकिन तो ट्रिब्यूनल अभी प्रोसेस ऑफ पता नहीं क्या चल रहा है, चीजें सामने आई जाती है ना। बाकी आप ये तो नहीं कह सकते ये नहीं कह सकते जी जो सिर्फ 18 जीते और हम 220 सीटें जीत के बैठे, ये एक अनरियलिस्टिक उनकी तरफ से वो है। अच्छा, अब हम एक बड़ी मुलाकात की भी बात कर लेते हैं कि आज शबाशी साहब की और बिलावल भुट्टो की मुलाकात हो रही है और हम इसका सिनेरियो डिस्कस कर लेते क्या होगा। उनकी जो रिजर्वेशंस है बजट को लेके, जो हम कितनी दफ़ा डिस्कस कर चुके बजट को लेके, और जो तनख्वाहें सरकारी मुलाजमी चले, लेकिन अच्छी बात है अगर वो स्लैब को कुछ कम करवा देंगे, आपका भी भला हो जाएगा, मेरा भी भला हो जाएगा टैक्स कटने में, तो उसको लेके है। लेकिन और जो नासिर शाह है उन्होंने कल हामिद मीर के प्रोग्राम में जी हमारा कोई इरादा नहीं है कैबिनेट के अंदर आने का, लेकिन मुझे लग रहा है बात वही है कि कैबिनेट के अंदर दो चीजें हैं। एक तो हमने यहीं पे बैठ के डिस्कस किया था पिछले हफ्ते, और फिर हमने बाद में जो दूसरे प्रोग्राम किए उसमें भी हमने किया। वो जो बिलावल साहब बड़ा लेके आ रहे थे, नहीं मैं नहीं, ठीक है जी टोकन हो रही, वो नखरा था, वो किधर गया? मैंने आपको क्या कहा था? अब बजट पास कराने की बारी आ रही है, अब खुद मुलाकातें ढूंढते फिर रहे हैं, क्यों? मैंने आपको क्या कहा था कि ये सब कुछ हो जाएगा, जिन्होंने बिठाया है वो सब खुद करवाएंगे। ये एक होता है कि जिसे कहते हैं ना, वो क्या कहते हैं, फेस सेविंग जिसे कहते हैं, फेस सेविंग है। तो फेस सेविंग है। आप एक मौकफ लेके बैठ गए हैं तो ना करें ना आज मुलाकात ना करें आप। जब आप बजट सेशन में नहीं आए थे उस दिन और क्या कह दिया था कि बड़े नखरे में चले गए थे, ठीक है जी मैंने बंदे भेज दिए, बड़े आपको 4-5 इश्यूज थे, 3 बंदे मैं तो घर रेस्ट करने जा रहा हूं, 4-5 इश्यूज थे आपको, अब क्यों आए? सही बात है, ना आते ना। और मैं आपको पहले ये ड्रामा था, ये थोड़ा बहुत अपना आप एक आधी कोई चीज़ मान भी जाएंगे। शहबाज शरीफ साहब का भी इनके बगैर गुजारा नहीं है, उनका भी शहबाज शरीफ के बगैर गुजारा नहीं है। उसकी वजह क्या है कि दोनों का जिनके कहने के ऊपर है उनके बगैर गुजारा नहीं है, ठीक है। तो इस वजह से ये होना था। बिलावल भुट्टो ने कोई बिल्कुल अभी आज मुलाकात होगी और बजट बड़ी आसानी के साथ, जिस तरह हम पहले भी कहते हैं, बलूचिस्तान पहुंचा हुआ है, पास हो जाएगा। एक आधी चीज़ इसको फेस सेविंग अगेन अगर कह लें, और जी इनको सियासी तौर पर एक दाना फेंक दिया जाएगा, जाके जनाब कोई ना कोई कायरा साहब या जितने भी जो इनका मेन है वो आगे मीडिया टॉक करने, देखे जी हमारे कहने के ऊपर ये हो गया। तो ये होना था ये और वैसे मैंने ये एक खबर भी पढ़ी थी जराए के साथ के कह रहे हैं कि शायद ये जो टैक्स बढ़ाया गया सरकारी मुलाजमीन का शायद वापस हो जाए, तो पीपल्स पार्टी हो सकता है इसको क्लेम कर ले अपनी विक्ट्री के, देखें बिलावल भुट्टो जाके मिले हैं तो टैक्स जो है वो वापस हो गया है, किसी और जगह पे कट लगा देंगे उसको पूरा करने के लिए। तो मेरे ख्याल में पीपल्स पार्टी का वही मसला, बाप तो बलूचिस्तान पहुंचे जरदारी साहब, वो वहाँ के मामला देख रहे हैं, बेटे के हाथ में कुछ था नहीं तो शायद वो बेटे को मसरूफियत रखना चाहते हैं, कुछ कद काट भी तो बढ़ाना होता है। देखिए आज की ये खबर नहीं है, खबर ये नहीं है कि इनकी मुलाकात हो रही है, खबर ये है, और ये भी खबर नहीं है कि बजट अब तो पास हो ही जाएगा, ये भी खबर। खबर ये है कि क्या
ذرائع سے خبریں چلیں گی جس ٹائم تک یہ ویڈیو اپلوڈ ہوتی ہے، کیا یہ کیبنٹ کے اندر آنے کے لیے درخواست دیں گے، ڈھکے چھپے الفاظ میں بات کریں گے، اور کیا شہباز شریف ان کی درخواست کو منظور کریں گے؟ یا میں تھوڑا ریورس اس کو تھوڑا چینج کر دیتا ہوں، کیا شہباز شریف، جس کا امکان بہت کم ہے، کیا شہباز شریف ان کو کہیں گے کہ کیبنٹ میں آ جائے، جس کا میرے حساب سے امکان کم ہے، ان کی طرف سے کوئی اس طرح کی بات ہو تو یہ انٹرسٹنگ ہوگا کہ شہباز شریف ان کو لانا بھی نہیں چاہتا، کیونکہ شہباز شریف کہتا ہے کہ پی ڈی ایم کے ٹائم پہ بھی بڑا بیگیج تھا ان کا ہمارے لیے، وزارتیں بھی تو مین دیں گے نا، چھوٹی موٹی وزارتیں تو لیتے وہی نا، پھر وہ فارن کی لے لیتے ہیں اور پھر وہ تجارت کی لے لیتے ہیں، تو اس وجہ سے وہ شہباز شریف یہ چاہ رہا ہے کہ اگر میں دیکھیں جتنا مشکل فیصلہ تھا یا جتنا کچھ ہے اس کا بوجھ تو پہلے بھی شہباز شریف نے اٹھایا اور ابھی بھی شہباز شریف اٹھا رہا ہے، اب وہ چائنا جا کے سب جگہ جا کے معاملہ طے کرے تو آپ اس کے بعد پھر پکی پکائی تو کھانے نا، پھر آپ اس کو 5 سال دیں، آپ پھر اس کو دیکھیں۔ ایک چیز دیکھیں جو کہ پی ڈی ایم کی حکومت سے اس وقت مختلف ہے، وہ کیا ہے کہ آپ کی 4-5 وزارتیں مین ہوتی ہیں، ایک وزارت خزانہ ہوتی ہے، وہ شہباز شریف کی مرضی کی نہیں ہے، وزارت داخلہ ہوتی ہے، وہ شہباز شریف کی مرضی کی نہیں ہے، اب اوپر سے اس کو لے آئیں۔ نہیں، وزارت خزانہ شہباز شریف کی مرضی کی ہے، سن لینا، شہباز شریف کی مرضی، اسحاق ڈار صاحب کو بنانا چاہ رہے تھے، نہیں شہباز شریف نہیں بنانا چاہتے، شہباز شریف کی پی ڈی ایم ٹائپ سے ہی نا اسحاق ڈار کے ساتھ جو تھی نا وہ نہیں بنتی تھی، اور اسحاق ڈار صاحب نے اس وقت باقاعدہ کیمپین چلائی تھی مفتاح اسماعیل کے خلاف، اور آپ کو بھی پتہ ہے، اور ابھی بھی اگر آپ دیکھیں تو آپ کے جو اکانومی کے رپورٹر ہیں وہ وزیر خزانہ کے خلاف ایک کیمپین چلا رہے ہیں۔ نہیں، لیکن میں ایک چیز آپ کو بتاؤں، بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے، وہ یہ ہے کہ اگر پیپلز پارٹی کو اس ٹائم یہ آفر کرتے ہیں، 2 وزارتیں کم از کم ان کے پاس بڑی نہیں ہے، اب اگر پیپلز پارٹی آتی ہے 2 وزارتیں اور دے دیں گے ان کو، تو ان کے پاس کیا بچے گا؟ اچھا، آپ والی بات کو بھی میں انڈورس کرتا ہوں، ٹھیک ہے جی، یہ مجھے پتا ہے کہ اسحاق ڈار صاحب سے نہیں لگتی، لیکن شہباز شریف کو یہ بھی سوٹ نہیں کرتا کہ ان کی مرضی کی ہے، کم از کم کوئی اپنے بھی تو ہوتے ہیں نا امیدوار۔ اچھا، آپ نے نہیں، ان کے پاس خزانہ میں سوائے اسحاق ڈار یا مفتاح کے کوئی بندہ بھی نہیں ہے نا، اور پہلے یاد ہے سرتاج عزیز کو بنایا ہوتا تھا، اس کا وہ نہیں، ابھی ڈپٹی وزیر اعظم سب جو لگے ہوئے ہیں وہ وزیر خارجہ بھی ہیں، اگر بلاول بالفرض آ جاتے ہیں سب سے پہلے تو وہ وزیر خارجہ بنے، ٹھیک ہے، ایک آدھ 2 مین وزارتیں اگر انہوں نے اور لے لی تو ان کے پاس بچے گا کچھ نہیں، ٹھیک ہے۔ اور رانا ثناء اللہ صاحب نے جو بات کی تھی وہ بھی اپنی جگہ پہ ہے کہ دیکھیں جی ہماری حکومت کی گارنٹی اسی چکر میں ہے کہ وزارت داخلہ بھی ان کے پاس اور وزیر خزانہ بھی ان کے پاس، تو یہ ساری چیزیں ہیں کہ وفاقی، اچھا وہ جو ایک تھوڑا سا کمپیریٹیولی امیج بنا ہے اشاریوں کے حساب سے، ٹھیک ہے، کہ انہوں نے پیٹرول وغیرہ سستا، وہ الگ بات ہے کہ بجلی مہنگی کی ہے، پیٹرول سستا کیا ہے، کچھ بجلی بھی مہنگی نہیں ہوئی، نیپرا نے بھیجا، ابھی منظوری نہیں ہوئی، ہاں یہ کیا ہے نا کہ نیپرا نے 20% کا کہا ہے، انہوں نے 10% سستی کی ہے ان کے لیے، سنتوں کے لیے، اور 20% اگر یہ مہنگی عام کنزیومر کے لیے کر دیتے ہیں تو بات تو وہیں پہ کھڑی ہوئی۔ ابھی نیپرا نے بھیجی، ابھی منظوری اس کی نہیں ہوئی، لیکن سرکولر ڈیٹ بہت زیادہ، وہی جو شروع میں ہم نے کے پی کا وہ ڈسکس کیا تھا کہ جب سرکولر ڈیٹ آپ کا زیادہ ہو جاتا ہے تو پھر وہ پنجاب کے لوگوں کے اوپر بوجھ زیادہ پڑتا ہے، وہ سارے صوبوں کی جو چوریاں ہوتی ہیں وہ پنجاب کے کھاتے میں پڑ جاتی ہیں۔ چلے بہرحال دیکھتے ہیں جی، 4 بجے میٹنگ ہو رہی ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں سے کیا نکلتا ہے، چلو کل ڈسکس کر لیں گے، ہاں شیخ رشید کا پھر ہم کل ڈسکس کر لیتے ہیں۔ انہوں نے عید کے اوپر 21 انٹرویو دیے ہیں ہر چینل کے اوپر، 21 توپوں کے نہیں، 21 چینل کے اوپر انہوں نے انٹرویوز دیے ہیں۔ شیخ رشید صاحب نے دوبارہ سے ان کی انٹری ہو گئے، وہی طوطا فال، وہی سارا چیزیں، اس کے اوپر ہم کل بات کریں گے۔ 1-2 اور ایشو تھے اس کے اوپر بھی ہم بات کریں گے، ویلاگ لمبا ہو رہا ہے تو ہمیں اجازت دیجیے گا، کل پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے، اللہ حافظ۔